नावल का नाम नौलखी कोठी, मुसन्नफ़ अली अकबर नातिक, किस्त नंबर 5, जुज़ नंबर 10। जनवरी का जाड़ा पंजाब में खुशगवार किस्म की खुशबू लिए होता है। हर तरफ धुंध ही धुंध थी, मगर विलियम को ये कोहर लंदन के जाड़े से कहीं ज़्यादा अच्छी लग रही थी। आज एतवार था। इस मौसम में एतवार अंग्रेज़ अफसरों के लिए नेमत से कम नहीं होता। देर तक गर्म बिस्तर में लेटे रहना, उसके बाद मछली के साथ हल्की शराब का एहतमाम अपने अंदर बड़ी कशिश रखता है। मगर विलियम ने बावर्ची को हुक्म दिया कि उसकी कुर्सी बंगले के खुले सेहन में लगा दे। बावर्ची कुर्सी और मेज़ दहलीज के सामने लगा चुका तो विलियम ने उसे कहा, काफ़ी बना लाओ। विलियम का बंगला कम से कम 4 कनाल के रकबे में था। अंग्रेज़ ने बरतानिया के तंग रकबे और लंदन के छोटे छोटे फ्लैट्स का गुस्सा हिंदुस्तान की दूर तक फैली हुई हमवार ज़मीनों पर निकाला था। तंग गलियों और क्वार्टरों से निकलने के बाद जब उसने इतनी खुली ज़मीनें और रकबे बेमसरफ पड़े देखे जिसका तसव्वुर भी यूरोप में नहीं कर सकता था, तो उसके मुंह में पानी भर आया। उन्होंने वो सारा एहसास महरूमी यहाँ निकाला। कई कई एकड़ पर बंगले और डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स बना दिए, जिनके तैयार करने में उन्हें बाहर से कुछ भी ना खर्च करना पड़ा था। इसी तरह विलियम को मिलने वाला बंगला भी अपनी नौवियत का शहकार था। पूरे 4 कनाल रकबे को घेरे हुए सुर्ख ईंटों की 8 फुट ऊंची दीवार और उसके सरों पर लोहे की नोकदार सलाखें मुस्ताज थी। दीवार के साथ 3 अतराफ से 50 फुट छोड़कर दरमियान में बंगले की सुर्ख इमारत थी। तमाम इमारत में सुर्ख ईंटें इस सफाई और महारत से इस्तेमाल की गईं कि प्लस्तर की ज़रूरत नहीं रही थी। इमारत के सामने बड़ा वसी सेहन था। दीवार के चारों तरफ और सेहन के सामने वाली दीवार के साथ पीपल के 10-15 दरख्त थे, जिनके जर्द पत्ते बिखर रहे थे। इमारत में 6-7 कमरे लकड़ी के दरवाज़ों की जलालत के साथ बंगले और बंगले में रहने वाले के वक़ार के ज़िम्मेदार भी थे। इसी की मुनासबत से लकड़ी का बड़ा गेट था, जिसमें से बराबर 2 जीपें अंदरूनी इमारत की दहलीज तक चली जाती। इमारत से कुछ दूर कम्प्लेक्स के दूसरे ऑफिसर्स के घरों की इमारतें थीं, जो इतनी शानदार तो ना थी कि जितनी विलियम की कोठी थी, फिर भी उनमें मकामी इमारतों की निस्बत एक किस्म का दबदबा ज़रूर था। इन सब इमारतों की दीवारें 18 इंच मोटाई में 20 फुट तक ऊंची चली गई थी, जिनके सामने और इर्द गिर्द भारी दरख्तों के सिलसिले इमारतों की वजाहत के मजीद गवाह थे। विलियम ने एक दफ़ा चाहा कि नजीब शाह को बुला भेजे, मगर अफसराना तमकनत जेब ना देती थी कि उसे दफ्तर के अलावा घर पर भी मिले। ये बात अंग्रेज़ी अदाब अफसरी के सरासर खिलाफ थी। नजीब शाह ने कल ही बता दिया था कि रिपोर्ट तैयार हो चुकी है, जिसमें गुलाम हैदर की फ़ाइल और सरदार सौदा सिंह के मुताल्लिक़ तमाम ज़रूरी मालूमात मौजूद थी। लेकिन वो उसे दफ्तर में देख नहीं सका था, क्योंकि फ़ौरन मीटिंग के लिए फ़िरोज़पुर निकलना था। अलबत्ता उसने ये फ़ाइल साथ ले ली थी कि उसका मुताला कर ले। जैसे जैसे वो फ़ाइल का मुताला करता गया, गुलाम हैदर के लिए फ़िक्रमंद होता गया। दफ्तर में गुलाम हैदर के साथ पहली मुलाकात में विलियम से जो गलती सरजर्द हुई थी, उसके पेश नज़र उसने सोचा कि गुलाम हैदर कोई भी गलत फैसला कर सकता है, जबकि विलियम फ़ाइल का मुताला करने के बाद उसकी मदद करना चाहता था। दूसरी सूरत में गुलाम हैदर के जवाबी हमला करने पर हालात उसे मुजरम बना सकते थे, लेकिन कल उसे वक्त ही ना मिल सका कि नजीब शाह के साथ बात करके इस मसले पर संजीदा इक़दाम कर सके। हाँ, डिप्टी कमिश्नर को विलियम ने इस बारे थोड़ा सा ब्रीफ कर दिया था। मीटिंग में ये मसला ज़ेर बहस तय न था, फिर भी विलियम ने ज़रूरी समझा था कि मामला डिप्टी साहब के कानों तक पहुंच जाए। रात वो देर से जलालाबाद लौटा था और आज इतवार की वजह से छुट्टी थी, मगर विलियम को किसी वजह से चैन नहीं आ रहा था। उसने बार बार रिपोर्ट का मुताला किया, जो नजीब शाह ने 3 दिन के अंदर सरकारी कारिंदों की मालूमात से तैयार की थी। इस फाइल में ज़्यादातर शेर हैदर और गुलाम हैदर की ज़िंदगी के कवायफ जमा किए गए थे। वारदात के मुतल्लिक़ रिपोर्ट तैयार करना फ़िलहाल नजीब शाह के बस का काम नहीं था। इस तरह की रिपोर्ट पुलिस का काम था। फिर भी अपनी हद तक वाक़या के नशीब फराज का थोड़ा बहुत जायज़ा ज़रूर लिया गया था और अहम मालूमात दे दी गई थी, जो उन्होंने मौका वारदात पर पहुंचकर हत्ता के सौदा सिंह और गुलाम हैदर की हवेलियों में जाकर फराहम की थी। विलियम 1 घंटा तक वहीं बंगले के सेहन में बैठा काफ़ी पीने के साथ फ़ाइल का मुताला करता रहा। आखिर बेचैनी से उठ खड़ा हुआ और मुलाजिम को आवाज़ दी। गुलदीन भागता हुआ कुछ फासले पर आकर हाथ बांधकर खड़ा हो गया।
ड्राइवर को बुलाओ, हम कहीं जाना चाहते हैं। विलियम ने खुरदरे लहजे में गुलदीन को बगैर नजरें उठाए हुक्म दिया, और सुनो, हमारा ओवर कोट ले आओ। गुलदीन हुक्म मिलते ही उल्टे कदमों भागा। उसके जाने के चंद सानियों बाद ही दलबीर सिंह ड्राइवर पगड़ी बांधे सामने आकर खड़ा हो गया। विलियम ने उसे देखकर कहा, दलबीर सिंह, इंस्पेक्टर मित्रा से कहो कि हमने कहीं जाना है, वो जल्दी से आ जाए और तुम भी चलने की तैयारी करो। ये कहकर विलियम उठकर अपने कमरे में चला गया ताकि चलने के लिए ज़रूरी सामान लिया जाए। ठीक 20 मिनट बाद विलियम ओवरकोट पहने बाहर निकला तो पूरा अमला इंतज़ार में खड़ा था। सीआईडी मित्रा साहब, 10 अदद संतरी और उनके अलावा भी 10-12 लोग जो करीब ही रहायश पजीर थे। दलबीर सिंह बाहर जीप स्टार्ट किए खड़ा था। विलियम ने मित्रा के साथ हाथ मिलाया और बाकी को दूर ही से सलाम का इशारा कर दिया। जीप के पास आकर विलियम ने मित्रा से मुखातब होकर कहा, मित्रा साहब, 6 संतरी लेकर जीप में बैठ जाओ और दूसरे सब अपने घरों में चले जाओ। जीप ने जलालाबाद को पीछे छोड़ा तो विलियम ने ड्राइवर को हुक्म दिया, दलबीर सिंह, हमें कुछ देर जोधापुर रुक कर जंडूवाला की तरफ चलना है। दलबीर सिंह ने सर झुकाते हुए जीप को अगले गियर में डाल दिया। जीप की रफ्तार के हमवार होते ही विलियम ने इंस्पेक्टर मित्रा के साथ गुफ्तगू शुरू कर दी। मित्रा साहब, क्या मैं समझूं कि सौदा सिंह का गुलाम हैदर के गांव पर हमला करना सिख मुसलमान लड़ाई है या चुदराहट का मामला? विलियम ने बगैर मित्रा की तरफ देखे सवाल किया। सर, पहले तो लड़ाई ज़ाती अनाद और फ़र्द के मफाद से शुरू होती है, मगर सिख और मुसलमान दोनों अक्ल से ज़्यादा जज्बात में पलते हैं, इसलिए ये लड़ाई फ़ौरन किसी एक नारे की बुनियाद पर मजहबी रूप ले लेती है। मित्रा साहब को अपना फ़लसफ़ा पेश करने का मौका मिल चुका था, इसलिए उसने बात मज़ीद आगे बढ़ाते हुए कहा, सर, ये इलाका जिसे आप फ़िरोज़पुर कहते हैं, यहाँ गहियों से ज़्यादा बर्छियाँ उगती हैं और मज़द पेशा चोरी है। बिलाशुबा जलंधर के बदमाश पर फ़िरोज़पुर के मौलवी को फजीलत है। मित्रा साहब, क्या बात है, तुम सिखों के बारे में बहुत कम मालूमात रखते हो। क्या उनके संत वाक़या जलंधर के बदमाश के मुकाबले में संत ही हैं? विलियम के इस भरपूर तंज पर इंस्पेक्टर मित्रा एकदम झिंक गया। उसे अपनी लागदार गुफ्तगू का एहसास फ़ौरन हो गया। चनाचा अल्फाज को एहतियात की शक्ल देने लगा और बोला, सर, ऐसी बात नहीं है। संत और मौलवी से मेरी मुराद एक ही है। दोनों ही खून की तेज़ गर्दिश में खुदा और गुरु जी को एक तरफ रख देते हैं। मैंने सुना है शेर हैदर का यहाँ काफ़ी असर व रसूख था। विलियम ने बात फ़ौरन और अचानक अपने मतलब की तरफ मोड़ दी। इसमें मित्रा साहब को दाखिल होने में कुछ वक्त लगा, फिर भी उसे इस अमर की तस्दीक करना पड़ी। इंस्पेक्टर मित्रा ने जवाब दिया, जी सर, शेर हैदर तो पूरे इलाके का जमादार बना हुआ था। जब तक जिंदा रहा पत्ता नहीं खड़कने देता था। मित्रा, मैं जितनी बात पूछता हूँ मुझे इतना ही जवाब चाहिए, विलियम ने दांत पीसते हुए कहा। ओहदे बांटना गवर्नमेंट का काम है, मकामियों का इसमें दखल नहीं। मित्रा को विलियम के खासकर इस जुमले ने संजीदा रहने और फासले का मतलब समझा दिया था। उसके बाद कुछ देर दोनों की तरफ खामोशी रही और जीप दौड़ती रही, लेकिन इंस्पेक्टर मित्रा ने घबरा कर सहमे हुए अंदाज में कहा, जी सर। विलियम की इस तनबीह पर अब ये बात उसे मालूम हो चुकी थी कि विलियम के आगे झूठ बोलना और जानबदारी से काम लेना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। मित्रा ने तरह तरह के बड़े अफसरों को देखा था, इसलिए तजर्बे की बिना पर उसे फ़ौरन महसूस हो गया कि विलियम का मामला ज़रा टेढ़ा है, लिहाजा झूठ बोलने का फ़ायदा नहीं। शेर हैदर रस्सागिरी और कत्ल वगैरह में कभी मुलव्वस रहा है? विलियम ने दो टोक पूछना शुरू कर दिया। बिल्कुल नहीं सर, मित्रा ने अब के मुख्तसर जवाब में ही अफियत समझ आई। राया के साथ कैसा रवैया था? विलियम ने पूछा। इंस्पेक्टर मित्रदास बोला, सर, इस मामले में मैं बेखबर हूँ, मेरा वास्ता नहीं पड़ा, लेकिन सर एक बात ऐसी है कि इर्द गिर्द के मुसलमान चौधरी भी उसके खिलाफ थे। शायद वो उनकी इज़्ज़त नहीं करता था। इसका ये मतलब तो नहीं कि वो अपनी राया की इज़्ज़त भी नहीं करता था। विलियम ने मित्रा को दोबारा पटरी पर लाने की कोशिश की। जी सर, मित्रा दास ने घबरा कर मुख्तसर जवाब पर इक्तफा किया। विलियम ने फ़ौरन अगला सवाल कर दिया, गवर्नमेंट के साथ ताल्लुकात कैसे थे? कोई शिकायत सुनने में नहीं आई, इंस्पेक्टर मित्रा ने बगैर वजाहत के कहा, लेकिन विलियम मित्रा के जवाब में छुपे नश्तर को मुसलसल महसूस कर रहा था। मित्रा बड़ी चालाकी से काम लेकर विलियम को बावर करना चाहता था कि शेर हैदर गवर्नमेंट के दरबार में गोया हाजिर बाशों में ना था। सीआईडी इंस्पेक्टर मित्रा के साथ इस गुफ्तगू में एक बात विलियम पर वाज़ेह हो चुकी थी
کہ غلام حیدر کسی بھی وقت مشکل میں گرفتار ہو سکتا تھا۔ اس کے باپ کے خلاف بغض دیسی چودھریوں سے لے کر سرکاری افسروں تک بھرا ہوا تھا۔ اس کی واحد وجہ شاید یہ تھی کہ شیر حیدر نے اپنے معاملات اپنے ہی ہاتھ میں رکھے تھے اور وہ فیصلے بھی صحیح وقت میں کرتا رہا تھا۔ انسپکٹر متھرا داس کے ساتھ ولیم کی گفتگو 20 منٹ جاری رہی۔ اس عرصے میں جیپ جلال آباد سے شمال مشرق کی طرف کچی سڑک پر دوڑتی رہی، جس کے دائیں طرف نہر تھی اور بائیں ہاتھ کھیتوں کا سلسلہ۔ دھند باقی تھی، اس لیے دور کا منظر صاف دکھائی نہ دیتا تھا، البتہ پاس کی نظر میں غیر واضح سے مناظر تھے۔ کھیت کچھ زیادہ نہیں تھے، کہیں چارے کی فصلیں، چری اور مکئی وغیرہ، اور کہیں خالی زمین تھی جس میں بکھڑا، اٹ سٹ، اک اور دوسرے کانٹے دار جڑی بوٹیاں اگی ہوئی تھیں۔ ککر، جنڈ اور کریر کے درخت بھی کہیں کہیں نظر آ رہے تھے، لیکن ان کی تعداد ویرانی کے اعتبار سے بہت کم تھی۔ پوری سڑک سرکنڈوں کے بے پناہ جمگٹوں کے درمیان میدے کی طرح پسی ہوئی گرد سے اٹی پڑی تھی، جو بارش ہونے کی وجہ سے اب کیچڑ میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اگر رات بارش نہ ہوئی ہوتی تو لازماً جیپ گزرنے کے بعد غبار اسی طرح اٹھتا جیسے دھوئیں کے مرغولے چڑھتے ہیں۔ ان زمینوں کی ویرانی سے پتہ چلتا تھا کہ لوگوں کو اپنی معاش کی پرواہ نہیں، وہ کھیتی باڑی سے زیادہ چوری چکاری کو اولویت دیتے ہیں۔ دوسری طرف نہر کے کنارے پر مسلسل ککروں اور سرکنڈوں کے بے شمار جھنڈ تھے جو ختم ہونے میں نہیں آتے تھے۔ سرکنڈوں کے بیچ کہیں ٹالی یا اس طرح کا مقامی پیڑ نظر آ جاتا، مگر ان کی حیثیت آٹے میں نمک کے برابر تھی۔ اکا دکا لوگ بھی نظر آئے جو کچھ دیر کھڑے ہو کر حیرانی سے جیپ کو دیکھتے، پھر اپنے راستے چل دیتے۔ ولیم کو یہ سب دیکھ کر شدید کوفت کا احساس ہو رہا تھا۔ اسے دل ہی دل میں ان سابقہ اسسٹنٹ کمشنروں پر غصہ آ رہا تھا جنہوں نے علاقے میں ذرا بھی ترقی کا کام کرنے یا لوگوں کو کام پر اکسانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ افیسر محض یہاں افسری کرنے کے لیے آتے رہے تھے، جیسے پورے جلال آباد کو شکار گاہ بنانا چاہتے ہوں، جہاں ان کے کتے، خرگوش اور سوروں کے پیچھے لمبی دوڑیں بھاگ سکیں۔ اس نے سوچا، اگرچہ اس کوتاہی میں مقامی لوگوں کا بھی نقصان ہے، مگر حقیقتاً گورنمنٹ کا نقصان بڑے پیمانے پر تھا، کیونکہ علاقہ جس قدر غیر آباد ہوتا، حکومت کو خراج اور مالیے کا نقصان اتنا ہی زیادہ تھا۔ ولیم کا یہ علاقے کا پہلا بے قاعدہ دورہ تھا، وہ سب کچھ ڈائری میں نوٹ کرتا جا رہا تھا۔ انہی خیالوں میں تھا کہ جیپ آہستہ سے ایک جگہ پر رک گئی۔ ولیم نے چونک کر پوچھا، کیا بات ہے، رک کیوں گئے؟ سر، ہم جودھا پور پہنچ گئے ہیں، دلبیر سنگھ نے جیپ کو گیئر سے نکالتے ہوئے خبردار کیا۔ دلبیر کی آواز سن کر ولیم خیالوں سے باہر آیا۔ اس نے ایک طائرانہ سی نظر پورے گاؤں پر ڈالی جو بمشکل 50 گھروں پر مشتمل تھا، اور آبادی زیادہ سے زیادہ 200-250 افراد کی ہوگی۔ جیپ سے تھوڑے فاصلے پر چھوٹی مسجد تھی جس کے دائیں پہلو بڑا پیپل کا درخت لہریں لے رہا تھا۔ مکان سب کچے تھے اور ان میں سے اکثر کی مٹی سیم اور تھور کی وجہ سے مسلسل گر رہی تھی۔ بعض مکانوں کی دیواریں پاتھیوں کے بیل بوٹوں سے بری ہوئی تھی، جن میں سے کچھ سوکھ کر نیچے گری پڑی تھی۔ رات کو غالباً بارش ہوئی تھی، اس لیے گلیاں جو پہلے ہی تنگ اور ناہموار تھی، کیچڑ اور بارش کے پانی سے بھر گئیں۔ اکا دکا بچے مسجد کے پاس کی قدرے بلند اور خشک زمین پر بانٹے کھیل رہے تھے۔ ان کے پاس ہی 2 بڈھے چارپائی بچھائے کھیل دیکھنے کے ساتھ اپنی باتیں کر رہے تھے، جو بچوں کی سمجھ سے بالا تر تھی۔ دونوں نے ہاتھ سے بنے کھدر کے کھیس اوڑھ رکھے تھے، جس کے کناروں پر سرخ اور سود ہی کے داغے کی نیلی ڈوریاں بندھی تھیں۔ ان ڈوریوں کی وجہ سے کھیسوں کی شوکت میں اضافہ ہو گیا تھا۔ جب کھیلتے کھیلتے بچوں میں اختلاف پیدا ہو جاتا تو یہ بڈھے بہت آسانی سے ان کے درمیان منصفی کا فریضہ بھی ادا کرتے جاتے۔ ولیم کی جیپ جیسے ہی وہاں رکی، ان سب نے اپنے کام چھوڑ کر اسی کی طرف دھیان کر لیا، مگر کچھ سہمے انداز میں۔ دونوں بڈھے بھی چادریں سمیٹتے ہوئے چارپائی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ایک بوڑھے کی اسی جلدی میں سر سے پگڑی گر گئی، جسے افراتفری کی حالت میں تیزی سے اٹھا کر وہ سر پر باندھنے لگا۔ ولیم نیچے اتر کر آہستہ روی سے چلتا ہوا بڈھوں کے قریب آ کر رک گیا، جبکہ سنتری بندوقیں تھامے وہیں لٹ کھڑے رہے۔ اسی طرح انسپکٹر متھرا ولیم کے پیچھے تمیز سے کھڑا ہو گیا۔ اس گاؤں میں غالباً پہلی دفعہ کسی گورے کی آمد ہوئی تھی، اس لیے کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، حتیٰ کہ انہیں یہ تک پتہ نہیں تھا کہ فرنگی سے ڈرنے کا طریقہ کیا ہے۔ بس بڑبڑ اسے دیکھنے لگے۔ کچھ بچے ڈر کر گھروں کو بھاگ گئے اور کچھ دور جا کھڑے ہو گئے، جیسے محفوظ جگہ پر بیٹھ کر تماشا دیکھنے چاہتے ہیں۔
विलियम ने चंद लम्हों ही में पूरे गांव का जायजा ले लिया था। सामने के घर में एक किक्कर का दरख्त भी था, जिस पर जर्द फूलों की इतनी बहतात थी कि वो पेड़ ही सोने का लगता था। इसी किक्कर पर एक कबूतर, उड़ने वाली छतरी पर कबूतर भी बैठा हुआ था। ये सब विलियम को इतना दिलकश लगा कि वो चंद लम्हे हर एक चीज़ से बेनियाज उसी खूबसूरती के मंजर में खो गया। विलियम ने आगे बढ़कर अस्सलाम वालेकुम कहा और खड़े होकर गांव पर एक नज़र डालने लगा। उसके इस अमल के दौरान वहाँ लोग जमा होने लगे, मगर अक्सर दूर ही अपने दरवाज़ों से झांका तानी में लग गए कि ना जाने अभी कौन सी क़यामत आ जाए। विलियम कुछ देर खड़ा रहा, फिर आगे बढ़कर चारपाई पर बैठ गया। अपनी स्टिक उसने चारपाई के सरहाने से लगा दी। इस दौरान जो 10-12 लोग वहाँ आन खड़े हुए थे, उनमें से एक बुढ़े से मुखातब होकर बोला, बाबा, हमने सुना है इस गांव का आदमी कत्ल हुआ है। बुढ़ा नहायत तमीज़ से आगे होकर खड़ा हुआ और बोलने लगा, हजूर, चिरागदीन बिल्कुल बेगुनाह मारा गया, हाथ बांधकर जो हल्के रेशे से कांप रहे थे। सरकार सिखों ने मार दिया। बेचारे की एक यतीम बेटी है और बीवी रहमत बीबी बेवा हो गई। हम उसकी बीवी से मिलना चाहते हैं, विलियम ने सपाट अंदाज में कहा। सरकार, वो 40 दिन तक घर से बाहर नहीं निकल सकती, बुढ़े ने वजाहत की। अब वो 40 दिन तक पर्दे में रहेगी। बेचारी का खामन जो ना रहा तो क्या उनका कोई और रिश्तेदार नहीं? अगर कोई रिश्तेदार है तो उसे बुला लो, हम उसी से बात कर लेंगे, विलियम ने तहम्मुल से पूछा। हजूर, कल ही कसूर से उसका बहनोई मौलवी करामत और चिरागदीन की बहन शरीफा आई है। बेचारी पिटते पिटते बेहोश हो भी जाती थी। कर्मा वाले का एक ही भाई था, सिखों ने मार दिया। सरकार, जुल्म हो गया आपकी सरकार में। सौदा सिंह ने अंधेर नगरी मचा रखी है। साहब बहादुर, उसने सारे अंग्रेजी कानून फेल कर दिए। विलियम ने देखा कि बुढ़ा ज़्यादा ही बोलने लगा है। दरअसल उसके नर्म रवैये ने उसे कुछ ज़्यादा ही हौसला दे दिया था, इसलिए वो अर्ज़ मारूफ से बढ़कर सरकार की तंज पर उतर आया था। ये बात हुकूमत के वकार के ख़िलाफ़ थी। उसे इस तरह बोलते देखकर दूसरे लोग भी आहिस्ता आहिस्ता मजमे की शक्ल में उनके गिर्द इकट्ठे हो गए। विलियम को यह बात नागवार गुजरी। वो इंसाफ का कायल तो था, लेकिन मकामी लोगों के साथ फासले की कमी मंजूर न थी। चनाचा सटपटा कर बोला, बुड्ढे, ज़्यादा बातें मत बनाओ, जाओ मौलवी करामत को बुलाओ, सरकार इस कत्ल का पूरा इंसाफ करेगी। विलियम के इस सपाट और दो टोक रवैये ने बुड्ढे को दोबारा अपनी औकात में कर दिया। वो इस अचानक सर्द महरी पर बुखला गया और खिसाना सा होकर पीछे हट गया। इस सूरत हाल में उसका रेशा मजीद बढ़ गया। बुड्ढे को पीछे हटते देखकर दूसरे लोग भी जल्दी से पीछे सिरक गए, जो चंद लम्हे पहले विलियम पर साया किए खड़े थे। इसी सना में एक लड़का भागता हुआ मौलवी करामत को बुला लाया। मौलवी करामत सहमे हुए अंदाज में लोगों को नज़रअंदाज करके विलियम की तरफ जाने लगा। मजमा अब छट चुका था, हालांकि अक्सर लोग अपने घरों के दरवाज़ों पर जाकर खड़े हो गए। इस अरसे में विलियम एक तमक्नत से अपनी बैत को चारपाई के पाए से आहिस्ता आहिस्ता मारता रहा। मौलवी करामत ने 2 कदम दूर ही सलाम किया और हाथ बांध कर खड़ा हो गया। गालिबन उसे लड़के ने बुड्ढे को साहब की तरफ से पिलाई जाने वाली डांट की इतला भी कर दी थी, इसलिए वो कुछ ज़्यादा ही मुहतात नज़र आ रहा था और साहब के बोलने का इंतज़ार करने लगा। वैसे भी मौलवी करामत इस गांव के लोगों से ज़्यादा मामले की ऊंच नीच समझने वाला था, क्योंकि थोड़े बहुत किताबी इल्म ने उसे मामला फहमे का अदराक दे दिया था। इसीलिए वो पिछली 3 पुश्तों से कसूर में अपनी इमामत बचाए हुए था। जैसे ही मौलवी करामत नज़दीक पहुंचा, विलियम ने उसे मुखातब किया। खूब, आप मौलवी करामत हैं? विलियम ने उसके अंसार से मुतासर होकर गुफ्तगू का आगाज़ किया। आपका गुलाम और अंग्रेज़ सरकार का नाम लेवा करामत ही हूँ, मौलवी करामत ने सारे जिस्म की आजिज़ी चेहरे पर समेटते हुए जवाब दिया। तुम चिरागदीन के क्या लगते हो? विलियम ने उसे बेनियाजी से पूछा। गुलाम उसका बहनोई है। मौलवी करामत के जवाब देने में ऐसी इंकसारी थी जो अगरचे विलियम की नज़र में चापलूसी थी, मगर उसे पसंद आई। लिहाजा उसने मौलवी में दिलचस्पी लेते हुए पूछा, तुम कहाँ रहते हो? विलियम की तमक्नत बरकरार थी, अलबत्ता लहजे में हल्की मुलायमत दर आई। साहब जी, बंदा तहसील कसूर की बाजगुजारी में है और पेश अमामत पेशा है। कल शाम ही पहुंचा हूँ, मौलवी ने उसी इंकसार से जवाब दिया। आपको इत्तला कब हुई चिरागदीन के कत्ल की? विलियम ने पूछा। सरकार, सुबह फजलदीन को मुअल्का का सबक दे के और करीमा का आखिरी दौर ख़त्म करा के रोटियां लेने भेज दिया और मैं थोड़ी देर चारपाई पर आराम करने के लिए लेट गया। सर्दियों के दिन है, सर पर आफताब चमका तो आँख खुली। मस्जिद में पहुंचा था कि ज़ोहर की अजान की तैयारी करूं।
اسی وقت راج محمد چراغ دین کی خبر لے کر پہنچ گیا۔ یہ بدھ کا دن تھا۔ کہنے لگا چراغ دین کو سودا سنگھ کے بندوں نے برچھیوں سے مار دیا اور مونگی کی فصل جو لے جا سکے لے گئے، باقی کو آگ لگا دی۔ وہ 12 بجے دن کے وقت پہنچا میرے پاس۔ ہم شام کی ریل سے بیٹھے۔ جلال آباد تو سرگی ہی پہنچ گئے تھے، لیکن جودھا پور جمعرات دوپہر آئے، اور آج جمعہ ہے۔ مولوی کرامت نے مختصر جواب میں پوری تفصیل بتا دی۔ ولیم نے دیکھا کہ مولوی کرامت نے کتنی ہوشیاری سے پورا ملبہ سودا سنگھ پر ڈال دیا ہے، حالانکہ اس نے ملزم کے متعلق کچھ نہیں پوچھا تھا۔ تمہیں اتنی دیر کیوں لگی جودھا پور آنے میں؟ ولیم نے سوال کا سلسلہ جاری رکھا۔ حضور، راڑے سے قصور کا 10 کوس اور پھر جلال پور سے جودھا پور کا 20 کوس پیدا کیا، اس میں دیر ہو گئی، لیکن کل ساتے کے ختم پر پہنچ گیا تھا۔ چراغ دین کتنے عرصے سے شیر حیدر کا ملازم تھا؟ ولیم نے پوچھا۔ سرکار، 35 سال سے وہ انہی کا نمک خوار تھا۔ مولوی نے اب مختصر جواب دینے شروع کر دی۔ غلام حیدر جودھا پور کب پہنچا؟ اب ولیم نے دوبارہ گاؤں کے لوگوں کو مخاطب کیا، لیکن لہجے کی سختی برقرار تھی۔ اب ایک اور بوڑھے کو حوصلہ ہوا کہ وہ آگے بڑھ کر جواب دے، جو بوڑھا سر تا پا سفید لٹھے میں تھا، مگر ہاتھ میں عصا نہیں تھا اور کمر بھی جھکی نہ تھی، لیکن عمر کے اس حصے میں ضرور تھا جب جسم کی کمزوری طاقت میں کبھی تبدیل نہیں ہو سکتی۔ صاحب بہادر جی، غلام حیدر منگل کے دن آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ وہ اس خون کو ضائع نہیں جانے دے گا۔ حضور، غلام حیدر کو آپ پر بہت بھروسہ ہے اور وہ آپ کے انصاف کی بہت تعریف کر رہا تھا۔ کہتا تھا وہ انگریزی سرکار کے پاس جا کر سودا سنگھ سے چراغ دین کے قتل کا پورا حساب لے گا۔ ولیم کو بڈھے کی اس بات پر کوفت ہوئی، کیونکہ بڈھا یقیناً جھوٹ بول رہا تھا۔ غلام حیدر کو سرکار پر بھروسہ ہے، وہ سمجھ گیا تھا یہ محض اس کی چاپلوسی کی جا رہی ہے، مگر اس کی یہ بات ضرور سچ تھی کہ غلام حیدر منگل سے پہلے جودھا پور نہیں آیا تھا، بلکہ وہ پچھلے 4 سال سے جودھا پور ہی داخل نہیں ہوا تھا۔ اس کے علاوہ ولیم نے گاؤں والوں سے اور بھی کئی سوال کیے، جس سے اسے صاف پتہ چل گیا کہ چراغ دین کا قتل اور مونگی کی فصل اجاڑا سودا سنگھ کے خلاف کوئی سازش نہیں تھی، جیسا کہ پہلے اس کے ذہن کے ایک گوشے میں ہلکا سا اندیشہ تھا۔ ان سوال و جواب سے فارغ ہو کر ولیم اٹھ کھڑا ہوا اور جانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ لوگ فوراً پچھلے قدموں ہٹ گئے، جو دوبارہ مجمع کی شکل میں اکٹھے ہو گئے تھے۔ ولیم جب تک گاؤں والوں سے بات چیت میں مصروف رہا، انسپکٹر متھرا اور دیگر عملہ متاحتی بھول کر گفتگو میں دوسرے سامعین کی طرح دلچسپی لے رہے تھے، مگر ولیم کے اٹھتے ہی انہیں اپنی اوقات کا احساس ہو گیا۔ وہ فوراً الرٹ ہو گئے اور ولیم کے احترام میں ایک طرف تعظیم سے کھڑے ہو گئے، تاکہ ولیم آہستگی سے چلتا ہوا جیپ کی طرف بڑھا اور سوار ہو گیا۔ بعد ازاں سنتری اور متھرا بھی پھرتی سے جیپ میں سوار ہو گئے۔ دلیبیر سنگھ نے جیپ سٹارٹ کر دی۔ قبل اس کے کہ وہ اسے گیئر میں ڈالتا، ولیم نے مولوی کرامت کو اشارے سے اپنی طرف بلایا۔ مولوی کرامت بھاگ کر قریب آیا تو ولیم نے نرمی سے کہا، مولوی، کل تمہیں جلال آباد آنا ہے، تحصیل میں آ کر مجھ سے ملو۔ مولوی کرامت نے ہاتھ باندھ کر سر ہلایا، پھر ماتھے پر ہاتھ رکھ کر سلام کر دیا۔ اس کے بعد جیپ چل دی، جس کا رخ جنڈو والا کی طرف تھا۔ صبح کے 10 بج چکے تھے اور جنڈو والا محض 5 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ سودا سنگھ کا گاؤں۔ جیسے ہی جیپ گاؤں سے نکلی، لوگ 3 گنا بڑھ گئے، عورتیں بھی گھروں سے نکل آئیں اور ولیم کی آمد پر تبصرے ہونے لگے۔ ان کی زندگی کا پہلا موقع تھا کہ وہ کسی انگریز کو دیکھ سکے، اس لیے سب بہت پرجوش اور برے برے لگ رہے تھے۔ ان کے خیال میں جودھا پور میں ایک انگریز بڑے افسر کا آنا غلام حیدر کے اثر و رسوخ کا نتیجہ تھا، جس نے لاہور میں رہ کر اپنے تعلقات واسرائے تک بڑے بڑے افسروں سے پیدا کر لیے تھے، ورنہ کہاں جودھا پور اور کہاں انگریز سرکار کا کلکٹر۔ ایک شخص نے کہا، بھائی میراں بخش، دیکھ، تم نے اپنے غلام حیدر کا زور۔ کلکٹر صاحب جودھا پور میں ایسے ہی نہیں آیا، غلام حیدر کی مار تو لاہور میں بڑے گھر تک ہے۔ رشید ماچھی، جو گنے کے چھلکے سے زمین پر لکیریں کھینچ رہا تھا، فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور بولا، میاں رنگو، میں تو پہلے دن سے ہی سوچے بیٹھا تھا کہ اب سکھڑوں کی خیر نہیں، اپنے غلام حیدر شیر ہے، شیر۔ انگریز سرکار کا عدل تو اب جودھا پور پہنچے ہی پہنچے۔ سنا ہے تھانے دار کو حکم مل گیا ہے کہ سودا سنگھ کو ہتھ کڑی لگا کے گھسیٹتا ہوا تھانے لے کے آئے۔ میراں بخش، جو چارپائی پر بیٹھا
حقے کے کئی کش لگا چکا تھا۔ بڑی سوچ بچار کے بعد مخاطب ہوا، بیلیو تم خود ہی سوچو، غلام حیدر کس باپ کا سپوت ہے؟ کیا تم بھول گئے ہو جب اس نے کہا تھا کہ سودا سنگھ کو اس ناحق خون کا حساب دینا پڑے گا؟ اس کے بعد ایک دو چارپائیاں اور بھی نکل آئیں۔ سردی کی دھوپ سینکنے کے لیے ان کے پاس یہ ایک ایسا موضوع ہاتھ آ گیا تھا جس کا ایک وائسرائے اور دوسرا جودھا پور سے ملتا تھا۔ ان کے لیے چوری چکاری اور دیسی قصے کہانیاں اچانک دقیانوسی ہو گئیں۔ چراغ دین کا قتل اور مونگی کی فصل ایسا عظیم واقعہ تھا جس نے انگریز سرکار اور غلام حیدر کی طاقت کے درمیان حد فاصل کو ختم کر دیا تھا۔ یہ تو سب کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ غلام حیدر بڑے شہروں میں بڑے لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے، جہاں اور بھی بڑے راج والے اور پولیس والے کپتان جمع ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا، غلام حیدر جب تمہیں کوئی مصیبت پڑے تو ہمیں خبر کر دینا، تیرے دشمنوں کو باندھ کر تیرے آگے پھینک دیں گے۔ ایک فوج کے سب سے بڑے افسر کو تو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا جب وہ غلام حیدر کے ساتھ شکار کھیلتے جودھا پور کچھ دیر رکے تھے۔ ایک بوڑھی خاتون جس کا گھگھرا ایک مرلے کے گھیر میں پھیلا ہوا تھا آگے بڑھ کر بولی، وے میرا ہن تے جودھا پور نو ستے خیراں نے، ہن تے غلام حیدر دا سکھ دی سری تے پیر آ گیا ہے۔ جودھا پور والوں کی نظر میں اب غلام حیدر کے ساتھ سودا سنگھ کا نام لینا بھی غلام حیدر کی توہین تھی۔ ان کی نظر میں اب سودا سنگھ محض ایک دیسی بدماش اور 2 ٹکے کا گنڈا تھا، جبکہ غلام حیدر کے تعلقات نئی دلی سے لے کر ملکہ تک پھیلے ہوئے تھے۔ مولوی کرامت بڑی خاموشی سے ان کی باتیں سنتا رہا۔ اس نے نہ تو پہلے کبھی غلام حیدر کو دیکھا تھا اور نہ ہی جودھا پور والوں سے کچھ زیادہ واقف تھا، البتہ اس بات پر دل ہی دل میں خوش تھا کہ اسے کمشنر صاحب نے تحصیل حاضر ہونے کو کہا ہے۔ اس نے سوچا، گاؤں والوں کی نسبت وہ اس سے زیادہ متاثر ہوا تھا۔ لوگ اسے رشک کی نظر سے دیکھ رہے تھے لیکن کسی قسم کا تاثر نہیں دے رہے تھے۔ مولوی کرامت جو دوسرے ضلع کا ہے کہیں اپنی برتری نہ سمجھ لے اور جودھا پور والوں کی توہین نہ ہو۔ بہرطور ہر ایک نے آج اپنے کام کو التوا میں ڈال دیا اور وہاں آ کر جم گیا۔ جو صبح سویرے چارہ وغیرہ لینے گئے تھے وہ بھی لوٹ آئے۔ سردیوں کی اس دھوپ میں بیٹھ کر ولیم کی آمد پر طرح طرح سے خیالات کا اظہار کرنے لگے، اور جب انہیں یہ پتہ چلا کہ ولیم جودھا پور سے سیدھا جنڈو والا کی طرف گیا ہے تو ان میں مزید گرم جوشی پیدا ہوئی۔ میرا بخش نے فوراً ایک آدمی کا انتخاب کیا کہ وہ پتہ چلائے ولیم جنڈو والا میں سودا سنگھ سے کیا پوچھ گچھ کرتا ہے۔ اس کام کے لیے رحمت علی چھمبے کا کورا نکلا، جسے گوڑی کے ذریعے جنڈو والا کی حدود میں چھوڑ کر آنے کا کام اعلیٰ بخش کو سونپا گیا تاکہ وہ جلدی جنڈو والا پہنچ جائے۔ اگر حدود میں پہنچ گیا تو آگے گاؤں تک پیدل 1 ہی کلومیٹر طے کرنا پڑتا۔ گاؤں تک گوڑی پر جانے کا مطلب مشکوک ہونے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ یوں بھی اب یہ کام خطرے سے خالی نہیں تھا کہ دونوں گاؤں کی اب باقاعدہ دشمنی ہو چکی تھی۔ رحمت علی رخصت ہوا تو میرا بخش نے داڑھی کو انگلیوں سے خلال کیا، پھر حقے کے 2-4 گہرے کش لیے اور سب لوگوں پر بھرپور نظر ڈالی، گویا یہ ثابت کر رہا ہو کہ اس کی یہ کارروائی اس قتل میں اہم ہوگی اور یہ کام اسی کو سوجا ہے۔ اس کے اس عمل سے ایک گنا مولوی کرامت کی اہمیت میں کمی بھی واقع ہو گئی، جو چند لمحے پہلے گاؤں کو احساس کمتری میں مبتلا کیے ہوئے تھا۔ جاری ہے۔